नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा जअलना मिनल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम अपना 13वां पारा स्टार्ट करने जा रहे हैं और सूरह यूसुफ का कल हमने आगाज किया था, कुछ हिस्सा उसका हो गया है और बाकी हम इंशाल्लाह आज पढ़ेंगे। थोड़ा सा रिकैप देख लीजिए कि एक तो ये है कि बिल्कुल शुरू से हम कहानी नहीं शुरू करेंगे। एक तो हमने ये देखा कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में है काफी अरसे से। फिर बादशाह को एक ख्वाब नजर आता है और वो उस ख्वाब की ताबीर का रिजल्ट ये होता है कि उनकी रिहाई का हुक्म हो जाता है। लेकिन पहले चाह रहे हैं कि जो उनके किरदार के ऊपर एक धब्बा लगा था उसकी क्लैरिफिकेशन हो जाए। क्यों? क्योंकि अंबिया का किरदार साफ होता है। और फिर ये भी साथ में मकसद था कि किसी के दिल में खास तौर पर जो अजीज मिस्र है जिसके घर में वो गए थे गुलाम बन के, उसके दिल में कोई ऐसी बात ना हो कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कोई खयानत की है। कल मैंने आपको बताया था कि स्टोरी के कुछ पार्ट्स हैं और साथ में उनके नंबर्स हैं। आई होप आपने नोट किए होंगे। मैं एक दफा उनको रिपीट कर रही हूँ ताकि हम सारे एक अलाइन हो जाएं, एक पेज पे आ जाएं। तो पहला हिस्सा था, मैं नंबर भी बताऊंगी क्योंकि नंबर इंपॉर्टेंट है, नंबर लिखना जरूरी है। पहला, यूसुफ का ख्वाब। नंबर दो, भाइयों की साजिश। नंबर तीन, अजीज की बीवी की साजिश, यानी उसका हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर मतवज्जो होना। नंबर चार, मिस्र की दूसरी औरतों का हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर मतवज्जो होना। नंबर पांच, यूसुफ अलैहिस्सलाम का जेल जाना। नंबर छह, बादशाह का ख्वाब। नंबर सात, यूसुफ अलैहिस्सलाम का जेल से बाहर आना। नंबर आठ, मिस्री खवातीन का एतराफ जुर्म। नंबर नौ, अजीज की बीवी का एतराफ जुर्म। ये हमने यहाँ तक कर लिया था। ठीक है, उसके बाद दो नंबर्स रह गए हैं। आप नंबर्स और उसका हेडिंग लिख लीजिए अपने पास, फिर साथ साथ कर लेंगे। नंबर 10 पे होगा यूसुफ के भाइयों का मिस्र आना और हकीकत का खुल जाना। और लास्ट 11, 11 नंबर, ख्वाब का पूरा हो जाना। आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा उबर्रिउ नफ्सी इन्नन नफ्स लअम्मारतुम बिस्सूइ इल्ला मा रहिमा रब्बी इन्ना रब्बी गफूरुर रहीम। मैं कुछ अपने नफ्स की बरात नहीं कर रहा हूँ। ये पीछे क्या वाकया चल रहा है कि मैं थोड़ा सा बल्कि पीछे से ही पढ़ती हूँ। कि उनको कहा है कि बादशाह की ख्वाब की ताबीर जब बता दी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, तो अब बादशाह चाह रहे हैं कि उनको निकाल दें, जेल से बाहर निकालें। तो उन्होंने कंडीशन ये रखी है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कि पहले ये बताया जाए कि जो खवातीन ने साजिश की थी उसका क्या हुआ। ठीक है, क्योंकि वो खयानत नहीं करना चाहती। तो अब आगे क्या चल रहा है, मैं कुछ अपने नफ्स की बरात नहीं कर रहा हूँ, नफ्स तो बदी पर उकसाता ही है, इल्ला ये कि किसी पर मेरे रब की रहमत हो, बेशक मेरा रब बड़ा गफूर रहीम है। यानी नफ्स की बात की है कि वो धोखा देता है। और मैं, वो खुद कह रहे हैं, अपना क्लेम करें कि मैं ये नहीं कह रहा कि मेरा नफ्स कोई बहुत ज्यादा पाक है, बल्कि नफ्स तो चीज ही ऐसी है जो बदी पे उकसाता है। कौन सा नफ्स है? देखिए, इन नफ्स लअम्मारा, नफ्स अम्मारा। देखते हैं क्या चीज है। नफ्स जो है वो जान या रूह को कह सकते हैं, और इसको शऊर या अदराक भी कहते हैं, कॉन्शियस जिसको हम कह सकते हैं। इसके तीन लेवल्स हैं जहां तक कुरान में एक्सप्लेन किया गया है उसके अकॉर्डिंग। एक है नफ्से अम्मारा, जिसका जिक्र इस आयत में, आयत नंबर 53 में हमें नजर आ रहा है। नफ्से अम्मारा, नफ्से अम्मारा हमारे अंदर की वो ख्वाहिशात हैं जो चाहती हैं कि फौरन उनकी तकमील हो जाए। मैंने हुक्म दिया, बस फौरन उसको चीज सामने हाजिर हो जानी चाहिए, चाहे वो जायज तरीके से हो ना जायज तरीके से हो, चाहे मेरी ख्वाहिश भी जायज है या ना जायज है, बट ये ख्वाहिशात इंसान के अंदर आती हैं, नेचुरल है। दूसरा है नफ्से लवामा। ये क्या कहता है कि ये तुमने सही नहीं किया। मतलब इंसान से कोई गलती हो जाती है तो वो
اس کے دماغ پہ ہیمر کرتا ہے کہ یہ تم نے غلط کیا ہے. اس کو ہم ضمیر بھی کہہ سکتے ہیں، ضمیر کی آواز اس کو کہا جاتا ہے. اور یہ انسان کو حقیقت بتاتا ہے. ایک اس سے بھی بڑا لیول ہے، اس کو کہتے ہیں نفس مطمئنہ. نفس مطمئنہ، یہ تینوں قسم کے جو نفس ہیں یہ ہمیں قرآن پاک میں اس کی ڈسکرپشن ملتی ہے. نفس مطمئنہ ایسا ہے جو آپ کو یاد ہوگا کہ کل ہم نے سورہ ہود میں آیت نمبر 9، 10 اور 11 اس کے اندر ہم نے دو ایکسٹریم سچویشن دیکھی تھی کہ جب انسان کے اوپر نعمتیں چھن جاتی ہیں تو اس کا کیا رویہ ہوتا ہے، کہ مایوس ہو جاتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ نعمتیں دے دیتا ہے تو پھر اتنا خوش ہوتا ہے کہ تکبر میں آ جاتا ہے. لیکن ان دونوں کے درمیان میں ایک کیفیت ہے، ان کا ذکر بھی ہوا تھا، اور وہ ہیں جو صبر کرنے والے ہیں. یعنی کیسی بھی کیفیت ہے، ان کا پینڈولم اپنی جگہ پہ ہی رہتا ہے. وہ بہت زیادہ ہائی ایموشنل سٹیٹ میں نہیں جاتے، وہ لوگ نارمل رہتے ہیں، اعتدال کی حد کے اندر رہتے ہیں. ایسے لوگوں کے نفس کو کہتے ہیں نفس مطمئنہ. اس کا ذکر انشاءاللہ سورہ فجر میں آئے گا. اور سورہ فجر میں تو بلکہ ایسے لوگ جب ان کی موت کا وقت آتا ہے تو فرشتے ان کو یہی کہہ کے مخاطب کرتے ہیں، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجی الی ربک، اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف چلو. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نفس مطمئنہ کے لیول کو اچیو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واپس آتے ہیں آیات کی طرف. کیا کہہ رہے ہیں حضرت یوسف کہ میں اپنے نفس کی برات نہیں، یہ نہیں رسپانسبلٹی ہٹانا نا، تو میں وہ نہیں کر رہا، کیونکہ نفس ایسی چیز ہے جو بدی پہ اکسا دیتا ہے انسان کو. اللہ یہ کہ انسان کے اوپر اس کے رب کی پروٹیکشن ہو، رحمت ہو. اور وہ رحمت دیکھیں ان جو تین ہم نے اقسام پڑھی ہیں، تو انسان کا ضمیر کا زندہ ہونا اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے جو اس کو فوراً ٹوکتا ہے کہ نہیں یہ کام نہیں کرنا. بے شک میرا رب بڑا غفور اور رحیم ہے. بادشاہ نے کہا انہیں میرے پاس لاؤ تاکہ میں ان کو اپنے لیے مخصوص کر لوں. یعنی ایک سینٹینس ہی ہے جس میں سارا کچھ بتا دیا کہ مستقبل کے لیے بادشاہ نے ان کے لیے کیا سوچا ہے، کہ کوئی ایک خاص پوزیشن دینے والے ہیں بادشاہ ان کو. جب یوسف نے اس سے گفتگو کی تو اس نے کہا آپ ہمارے ہاں قدر و منزلت رکھتے ہیں اور آپ کی امانت پر پورا بھروسہ ہے. قال اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم. یوسف نے کہا ملک کے خزانے میرے سپرد کیجئے، میں حفاظت کرنے والا بھی ہوں اور علم بھی رکھتا ہوں. یہ وہ کنڈیشن ہے. اب دیکھیے کہ حضرت یوسف علیہ السلام خود ایک چیز کی آفر کر رہے ہیں. اس نے کہا کہ میں آپ کو کوئی عہدہ دینا چاہتا ہوں. تو اب اب کیونکہ وہ ان کو پتا ہے کہ ان کے اندر کون سی سکلز ہیں، تو انہوں نے جیسے اپنے ریزیومے میں ہم لکھتے ہیں نا کہ ہمارے اندر یہ سکلز ہیں تو آپ ہمیں جاب کے لیے کنسیڈر کیجیے، تو انہوں نے بتا دیا کہ میں یہ کام بہت اچھے کر دیتا ہوں، میں فائنینس منسٹر بن سکتا ہوں، میں فائنینسز کو بہت اچھے طریقے سے مینج کر سکتا ہوں، اور جو فیوچر میں جو فوڈ کا کرائسس آنے والا ہے اس کو مینج کرنے کے لیے بھی میں ہیلپ کر سکتا ہوں. کیوں؟ میرے اندر کیا کیپیسٹی ہے کہ میرے اندر اس چیز کا علم موجود ہے. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں امین بھی ہوں، میں حفاظت کرنے والا ہوں، خائن نہیں ہوں میں. تو یہ ہے کہ اگر ضرورت پڑے اور جذبہ لوگوں کی خدمت کا بھی ہو تو انسان اپنی کوالٹیز کو بیان کر سکتا ہے، یہ شو آف میں نہیں آتا. ویسے تو ہمارے دین میں اس بات کو منع کیا گیا ہے کہ انسان کسی عہدے کی خواہش کرے، لیکن جب ضرورت ہے اور انسان کو لگتا ہے کہ وہ اس میں اپنا پارٹ پلے کر کے لوگوں کی مدد کر سکتا ہے تو اس چیز کی اجازت ہے. اسی طرح ہم نے اس سرزمین میں یوسف کے لیے اقتدار کی راہ ہموار کی. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یعنی یہ وہی عہدہ ان کو ملا جو اس شخص کے پاس تھا جس نے ان کو خریدا تھا. اب وہی عہدہ ان کے پاس ہے. تو اللہ تعالیٰ نے دیکھیں کس طرح راہ ہموار کی، کہاں سے نکلے ہیں، کیسی کیسی سچویشن پیش آئی ہیں اور آخر میں کہاں پہنچے ہیں. وہ مختار تھا کہ اس میں جہاں چاہے اپنی جگہ بنا لے. یعنی اب ان کو علاقے میں کنٹرول حاصل ہے. ہم اپنی رحمت سے جس کو چاہتے ہیں نوازتے ہیں. نیک لوگوں کا اجر ہمارے ہاں مارا نہیں جاتا. تو کیا نیکی کی حضرت یوسف علیہ السلام نے؟ صبر، ہر موقع پر صبر کیا. اور اشتہا بہت زیادہ تھی، مختلف چیزوں کی ٹیمپٹیشن بہت زیادہ تھی، لیکن وہ اپنے ہی دین کے اوپر قائم رہے. اور آخرت کا اجر ان لوگوں کے لیے سب سے زیادہ ہے جو ایمان لے آئے اور تقوی کے ساتھ کام کرتے رہے. اب آگے 10th پارٹ سٹارٹ ہو رہا ہے اسٹوری کا. وَجَاءَ إِخْوَةُ يُوسُفَ فَدَخَلُوا عَلَيْهِ فَعَرَفَهُمْ وَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ. آیت نمبر 58. یوسف کے بھائی مصر آئے اور اس کے ہاں حاضر ہوئے. اس کے ہاں حاضر ہوئے. اب یہ یعنی کہ بیچ کا جو سلسلہ ہے اس کو چھوڑ دیا گیا ہے کہ وہ جو 7-8 برس کے واقعات درمیان میں ہوئے ہیں ان کو چھوڑ کے اب وہاں سے سلسلہ شروع کیا گیا ہے کہانی کا. جب قحط
पड़ चुका है, वो सिचुएशन जाहिर होनी शुरू हो गई हैं, और अब क्या है कि लोगों को जरूरत है गल्ले की, तो अब आसपास से लोग आ रहे हैं। उसने उन्हें पहचान लिया, किसने? यूसुफ अलैहिस्सलाम ने। वो उससे नाशना थे, भाइयों ने नहीं पहचाना। वलम्मा जहज़हुम बिजहाज़िहिम क़ाल अतूनी बिअख़िल लकुम मिन अबीकुम। जब इसने इनका सामान तैयार करवा दिया तो चलते वक्त इसने कहा, अपने सौतेले भाई को मेरे पास लाना, देखते नहीं हो मैं किस तरह पैमाना भर कर देता हूँ और कैसा अच्छा मेहमान नवाज हूँ। अगर तुम इसे ना लाओगे मेरे पास तो तुम्हारे लिए कोई गजा नहीं है, बल्कि तुम मेरे करीब भी ना फटकना। तो ये बात हजरत यूसुफ ने अब अचानक से तो कैसे वो जाहिर कर दी कि उनका एक भाई है और ये सब कुछ। तो ये इस बिना पे फरमाई होगी उन्होंने ये बात के कहत की वजह से, क्योंकि मिस्र में अब जो भी गला मिल रहा था वो मिस्र के कंट्रोल में था ना। तो ये जो भाई आए हैं गला लेने के लिए, उन्होंने ये भी कहा होगा कि घर में हमारे इतने अफराद और भी हैं, अपने वालिद का भी तस्करा किया होगा, अपने भाई का भी तस्करा किया होगा। तो इस पे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि अच्छा ठीक है तुम्हारे, और मे बी उन्होंने कहा हो कि दोनों को लेकर आना, तो वालिद के ना आने की कोई उन्होंने उज़र दिया होगा कि वो बूढ़े हैं, और क्योंकि रो रो के उनकी आंखें भी ना सफेद हो गई थी, वो ब्लाइंड हो चुके थे, तो नाबीना भी हैं। लेकिन अब भाई को ना लाने का तो कोई माकूल सबब नहीं हो सकता, तो वो कह रहे हैं कि भाई को मेरे पास लाना। उन्होंने कहा हम कोशिश करेंगे कि वालिद साहब इसे भेजने पर आमादा हो जाएं। हम ऐसा जरूर करेंगे। यूसुफ ने अपने गुलामों को इशारा किया कि उन लोगों के गले के इवज जो माल दिया है वो चुपके से इनके सामान ही में रख दो। ये यूसुफ ने इस उम्मीद पर किया कि घर पहुंचकर वो अपना वापस पाया हुआ माल पहचान जाएंगे और अजब नहीं कि दोबारा पलटें। अच्छा, एक चीज ऊपर ये कि हमें हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जो मैनेजमेंट स्किल्स है ना वो भी नजर आती हैं। सिर्फ मिस्र के लिए खाने का इंतजाम नहीं किया जिस मुल्क में वो रह रहे हैं, बल्कि ऐसा ऐसा इंतजाम किया हुआ है कि आसपास के कबाइल भी आ रहे हैं, आसपास के इलाके के लोग भी आ रहे हैं और उनको भी गल्ला मिल रहा है। लेकिन यहाँ पे उन्होंने एक टेक्निक क्या यूज की है, ट्रिक क्या किया है कि हो सकता था कि वो दोबारा से उनके भाई उनके पास ना आते, तो उन्होंने जो कीमत दी थी उस गल्ले की, जिसके बदले उन्होंने खरीदा था, उन्होंने वो कीमत भी चुपके से उन्हीं के थैलों में रखवा दी। वक़ाल लिफ़ित्यानिहि इजअलू बिदअतहुम फ़ी रिहालिहिम लअल्लहुम यअरिफ़ूनहा इज़ा इनक़लबू इला अहलिहिम लअल्लहुम यरजिऊन। आयत नंबर 62। फलम्मा रजऊ इला अबीहिम क़ालू या अबाना मुनिअ मिन्नल कैलु फ़अरसिल मअना अख़ाना। आयत नंबर 63। जब वो अपने बाप के पास गए तो कहा, अब्बा जान आइंदा हमको गल्ला देने से इनकार कर दिया गया है, लिहाजा आप हमारे भाई को हमारे साथ भेज दीजिए ताकि हम गल्ला लेकर आएं और इसकी हिफाजत के हम जिम्मेदार हैं। ऐसे ही डायलॉग एक पहले भी जाना पहचाना हमने सुना हुआ है ना, इसकी हिफाजत के हम जिम्मेदार। बाप ने जवाब दिया, क्या मैं उसके मामला में तुम पर वैसा ही भरोसा करूं जैसा कि इससे पहले उसके भाई के मामला में कर चुका हूं। अब एक एक्सपीरियंस पहले मौजूद है, अब वो हजरत याकूब कह रहे हैं कि तुम दोबारा से वही बात कर रहे हो, तो क्या तुम ये समझते हो कि मैं तुम पे दोबारा से ट्रस्ट करूं जबकि तुम वही सिचुएशन दोबारा से क्रिएट करने जा रहे हो? अल्लाह ही बेहतर मुहाफिज है, वल्लाहु खैरुन हाफिजा व हुवा अरहमुर राहिमीन, और वो सबसे बढ़कर रहम फरमाने वाला है। वलम्मा फतहू मताअहुम वजदू बिदाअतुम रुद्दत इलैहिम। फिर जब उन्होंने अपना सामान खोला तो देखा कि उनका माल भी उन्हें वापस कर दिया गया है। ये देखकर वो पुकार उठे, अब्बा जान हमें और क्या चाहिए, देखिए ये हमारा माल भी हमें वापस कर दिया गया है। बस अब हम जाएंगे और अपने अहलो अयाल के लिए रसद लेकर आएंगे, अपने भाई की हिफाजत भी करेंगे और एक बारे शुतर और ज्यादा भी लाएंगे। बारे शुतर, शुतर कहते हैं ऊंट को, और बार होता है बोझ। तो एक यानी एक्स्ट्रा जितना गला एक ऊंट बर्दाश्त उसके ऊपर आ सकता है, उसका बोझ उतना एक्स्ट्रा भी लेकर आएंगे। इतने गल्ले का आसानी के साथ इजाफा हो जाएगा। क़ाला लन उरसिलहु माअकुम हत्ता तुतूना मूसिकम मिनल्लाह। इनके बाप ने कहा, मैं उसको हरगिज तुम्हारे साथ ना भेजूंगा जब तक कि तुम अल्लाह के नाम से मुझको अहदो पैमान ना दे दो कि इसे मेरे पास जरूर वापस ला के रहोगे, इल्ला ये कि तुम घेर ही लिए जाओ। यानी श्योरिटी चाह रहे हैं कि वो सिचुएशन नहीं क्रिएट होनी चाहिए जो तुमने पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए किया, अब ये नहीं होनी चाहिए। जब उन्होंने अपने अपने पैमान दे दिए तो इसने कहा, देखो हमारे इस कॉल पर अल्लाह निगहबान है। तो जब भी इसमें हमारे लिए एक सबक ये है कि जब भी हम कोई वादा करते हैं, कोई कोई मुआयदा करते हैं, कोई कमिटमेंट करते हैं, दो लोग होते हैं या चार लोग होते हैं, लेकिन उसमें अल्लाह भी शामिल होता है। अल्लाह भी देख रहा होता है, गवाह होता है अल्लाह के ऊपर।
پھر اس نے کہا اے میرے بچوں، مصر کے دارالسلطنت میں ایک دروازے سے داخل نہ ہونا بلکہ مختلف دروازوں سے داخل ہونا، مگر میں اللہ کی مشیت سے تم کو نہیں بچا سکتا، حکم اس کے سوا کسی کا نہیں چلتا۔ ان الحکم الا للہ علیہ توکلت والیہ فلیتوکل المتوکلون، آیت نمبر 67۔ یعنی اب ان کو اپنے بچوں کو کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے تم چلے جاؤ، اجازت دے دی ہے، لیکن اب ساتھ میں نا ان کو نصیحت کر رہے ہیں، کیونکہ اب ظاہر ہے کہ 11 نوجوان جا رہے ہیں اور اتنے کوئی وہ گاؤں کے ویل بلٹ لوگ ہیں، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ قحط کا زمانہ ہے، لوگ یہ سمجھیں کہ یہ کوئی لٹیرے آ گئے ہیں ہم پہ حملہ کریں گے، کوئی غارت گری ڈھائیں گے یہاں پہ، یہ بھی ایک ان کے مائنڈ میں ایک خوف ہو سکتا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ مفسرین نے یہ بھی لکھا ہے کہ میں بھی اس وجہ سے بھی کہ حضرت یوسف حضرت یعقوب کو یہ لگا کہ جوان بچے ہیں اکٹھے ایک گروپ کی شکل میں جائیں گے تو ہو سکتا ہے ان کو نظر بد لگ جائے، کیونکہ نظر بد برحق ہے، اور یہ ہوتا بھی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے، ان کی ایک حدیث ہے کہ نظر بد انسان کو قبر میں اور اونٹ کو ہانڈی میں ڈال دیتی ہے، لیکن اللہ یہ کہ انسان اپنی حفاظت کرے، تو اس کے لیے حفاظت کی دعائیں ہیں، صبح شام کی اذکار ہیں، معوذتین، آیت الکرسی۔ تو اب یہ لیکن ساتھ ہی کیا کہہ دیا کہ یہ نصیحت تو میں تمہیں کر رہا ہوں، لیکن جو اللہ کی مشیت ہے اس سے کوئی کسی کو نہیں بچا سکتا، کیونکہ حکم آخر میں اسی کا ہی چلتا ہے، فیصلہ ہوتا وہی ہے جو رب نے پلان کیا ہوتا ہے۔ اور واقعہ بھی یہی ہوا، جب وہ اپنے باپ کی ہدایت کے مطابق شہر میں متفرق دروازوں سے داخل ہوئے تو اس کی یہ احتیاطی تدابیر اللہ کی مشیت کے مقابلے میں کچھ بھی کام نہ آ سکی۔ تو اللہ کا پلان انسانوں کے پلان سے الگ ہوتا ہے۔ ہاں بس یعقوب کے دل میں جو ایک کھٹک تھی اسے دور کرنے کے لیے اس نے اپنی سی کوشش کی، اور یہ ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ انسان کو کوشش کرنی ہے پھر بھی، ٹھیک ہے ہمارا اس بات پہ پورا ایمان ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے پلاننگ کیا ہوگا وہی، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم کوئی کوشش نہیں کریں گے، ہم کوئی تدبیر نہیں کریں گے، ہم کوئی احتیاط نہیں کریں گے، نہیں وہ ہم کریں گے، پھر ہم توکل کریں گے۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلے اونٹ کا گھٹنا باندھو پھر توکل کرو، یعنی اپنا کام پہلے پورا کرو، لیکن وہ دل والی بات تھی تو وہ پوری ہوگی۔ بے شک وہ ہماری دی ہوئی تعلیم سے صاحب علم تھا، یہ اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کیونکہ انبیاء کے اوپر جو بھی تعلیم ہوتی ہے وہ جو وحی کی تعلیم ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈائریکٹ آتی ہے، اکثر لوگ معاملہ کی حقیقت کو جانتے نہیں۔ وَلَمَّا دَخَلُوا عَلَى يُوسُفَ آوَىٰ إِلَيْهِ أَخَاهُ قَالَ إِنِّي أَنَا أَخُوكَ فَلَا تَبْتَئِسْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، آیت نمبر 69۔ یہ لوگ یوسف علیہ السلام کے حضور پہنچے، اس نے اپنے بھائی کو اپنے پاس الگ بلا لیا، اسے بتایا کہ میں تمہارا وہی بھائی ہوں جو کھو گیا تھا، اب تو ان باتوں کا غم نہ کر جو یہ لوگ کرتے رہے ہیں۔ یعنی میں بھی انہوں نے یہ بتایا ہو کہ یہ آپ کی بات ظاہر ہے، دونوں ہی ان کے لیے تو سوتیلے بھائی تھے نا، حضرت یوسف اور بنیامین دونوں، تو جو رویہ حسد کا حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ تھا وہ زیادہ ایکسٹریم تھا، لیکن کچھ نہ کچھ لیول تو بنیامین کے ساتھ بھی تھا، تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے تم ان باتوں کا غم نہ کرو جو یہ لوگ کرتے رہے ہیں۔ فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون۔ جب یوسف، اب ایک اور پلان چلے گا، دیکھیے اب کس کا پلان ہے، یہ پلاننگ بہت ہے اس صورت میں نا، ہمیں پلان بڑے نظر آتے ہیں۔ جب یوسف ان بھائیوں کا سامان لدوانے لگا تو اس نے اپنے بھائی کے سامان میں اپنا پیالہ رکھ دیا، ایک پکارنے والے نے پکار کر کہا، یعنی بہت لمبی سٹوری نہیں، کیونکہ قرآن کا اسلوب یہ نہیں ہے کہ وہ قصہ گوئی کی طرف جائے، تو آپ دیکھیں کہ پھر بھی بات سمجھ میں آ رہی ہوتی ہے۔ پھر ایک پکارنے والے نے پکار کر کہا، کون سے بھائی کے پیالے کے سامان میں اپنا پیالہ رکھا؟ سب سے چھوٹے بھائی کے۔ ایک پکارنے والے نے پکار کر کہا، اے قافلے والو تم چور ہو۔ انہوں نے پلٹ کر پوچھا تمہاری کیا چیز کھوئی گئی؟ یعنی آپ دیکھیں کہ ایک قافلہ تیار ہے گھر میں سامان لے کے جانے کے لیے، اور وہ مائنڈ میں بات آئی ہوگی کہ ہمارے فادر نے ہمیں کیا کیا نصیحتیں کر کے بھیجی ہیں، تو ایک دم سے دل تو ٹھٹک کے رہ گیا ہوگا۔ کہتے تمہاری کیا چیز کھوئی گئی؟ سرکاری ملازموں نے کہا بادشاہ کا پیمانہ ہم کو نہیں ملتا، جو شخص لا کر دے گا اس کے لیے ایک بار شکر انعام ہے، اس کا ذمہ میں لیتا ہوں۔ یعنی جو شخص یہ بات اعلان کر رہا تھا اس نے یہ کہا کہ اب جو بھی وہ پیالہ ریٹرن کرے گا ہمیں یا لا کے دے گا اس کو ایک اونٹ کے برابر غلہ دیا جائے گا انعام کے طور پر۔ ان بھائیوں نے کہا خدا کی قسم تم خوب جانتے ہو ہم اس ملک میں فساد کرنے نہیں آئے، یعنی اس ملک میں، انہوں نے کہا اپنے ہاں تو ہم کرتے رہتے ہیں لیکن اس ملک میں نہیں آئے، ہم چوریاں کرنے والے لوگ نہیں ہیں۔
तो चोरी करना जमीन में फसाद फैलाने के मुतरादिफ। उन्होंने कहा अच्छा अगर तुम्हारी बात झूठी निकली तो चोर की क्या सजा है? उन्होंने कहा इसकी सजा आवाज जिसके नहीं आ रही। सामान से, किसी को भी नहीं आ रही। अब आना शुरू हुई है। आ रही है। अच्छा वो इंटरनेट की सिग्नल थोड़ा नहीं बात मैम, की वजह आ से रही मैं थी भी, आवाज तो, आ चले रही थी। ठीक है ठीक है। अच्छा हम कहाँ थे? अच्छा अगर तुम्हारी बात झूठी निकली तो चोर की क्या सजा है? उन्होंने कहा इसकी सजा जिसके सामान से वो चीज निकले वो आप ही अपनी सजा में रख लिया जाए। यानी जो चोर होगा ना फिर वो यही रहेगा, वो वापस हम नहीं लेके जाएंगे उसको। हमारे यहाँ तो ऐसे जालिमों को सजा देने का यही तरीका है। हमारे यहाँ का क्या मतलब है, यानी फिलिस्तीन से ये लोग आए हैं, वहां पे किसकी शरीयत चल रही है? वही मिलत इब्राहिमी, जो और जाहिर है कि वही का सिलसिला तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के साथ भी जारी जारी होगा। तो ऐसे जालिमों को सजा देने का उनके यहाँ यही तरीका है कि अगर कोई शख्स चोरी करेगा तो उसको उस शख्स की गुलामी करनी होगी कुछ अरसे तक जिसके यहाँ उसने चोरी की। तब यूसुफ ने अपने भाई से पहले उनकी खर्जियों की तलाशी लेनी शुरू की, यानी खर्जियां का मतलब है उनके माल सामान की। फिर अपने भाई की खर्जी से गुमशुदा चीज बरामद कर ली। इस तरह हमने यूसुफ की ताईद अपनी तदबीर से की। कौन कह रहा है? अल्लाह ताला। ये तदबीर असल में यूसुफ की नहीं थी, ये तदबीर अल्लाह की थी। उसका ये काम न था कि बादशाह के दीन में अपने भाई को पकड़ता, इल्ला ये कि अल्लाह ही ऐसा चाहे। हम जिसके दर्जे चाहते हैं बुलंद करते हैं। एक इल्म रखने वाला ऐसा है जो हर इल्म से बालातर है। बहुत खूबसूरत आयत है, आयत नंबर 76। नरफाउ दरजातिम मन नशा व फौका कुल्ली दी इल्मिन अलीम। यानी जितने भी दुनिया में इल्म वाले लोग हैं ना, जितना भी बड़ा उनका दर्जा है इल्म में, जितना भी कमाल उन्होंने इल्म में हासिल कर दिया है, उनके ऊपर दुनिया में भी कोई ऐसा होगा जो उससे ज्यादा जानने वाला होगा। और जो सबसे ज्यादा जानने वाला होगा उसके ऊपर एक बहुत बड़ी जानने वाली हस्ती होगी। और वो किसकी हस्ती है? अल अलीम, हमारे रब की हस्ती। अब इसका क्या मतलब है कि वो अपने कानून के मुताबिक उसको नहीं कैद कर सकता था। ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है वो मिस्र का कानून नहीं लागू करना चाहते थे खुद। क्यों? क्योंकि वो खुद तो शरीयत इब्राहिमी की पैरवी करते थे ना, तो इसीलिए उन्होंने ये सब किया कि तुम्हारी जो सजा होगी हम उसके मुताबिक काम करेंगे। हालांकि ऐसा तो नहीं हो सकता, क्योंकि कुछ ये भी राय होती है कि मिस्र के कानून के मुताबिक वो ऐसा नहीं कर सकते थे। लेकिन ये है कि यानी उस अब वो चोर को नहीं पकड़ सकते थे। हालांकि ये कैसे हो सकता है कि किसी चोर की किसी मुल्क में कोई सजा ही ना हो। क़ालू इन यस्रिक फ़क़द सरक़ अख़ुल लहू मिन क़ब्ल। इनके भाइयों ने अब क्या कहा? इनके इन इन भाइयों ने कहा ये चोरी करे तो कुछ ताज्जुब की बात भी नहीं, इसके भाई, इससे पहले इसका भाई भी चोरी कर चुका है। किसकी बात कर रहे हैं? यूसुफ अलैहिस्सलाम की। और किसके सामने बात कर रहे हैं? यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने। यानी अभी तक वो हसद जो था, और पता भी है उसके साथ क्या कर चुकी है, फिर भी हसद नहीं खत्म हुआ, अभी भी वो वाली पुरानी बात। यूसुफ इनकी ये बात सुनकर पी गया। यानी आप देखिए कि कौन कर सकता है ये काम, कि इतनी बड़ी बात कर दी। वो कोई और होता ना तो उसी वक्त धर लेता कि अच्छा तुम्हें पता है तुम किसके बारे में ये बात कर रहे हो कि वो चोर था। लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या किया कि उनकी बात को बर्दाश्त कर दिया, सब्र किया, उसके ऊपर रिएक्शन नहीं शो किया। हकीकत इन पर ना खोली, बस जेरे लब इतना कहकर रह गया, बड़े ही बुरे हो तुम लोग, जो इल्जाम तुम मुझ पर लगा रहे हो इसकी हकीकत खुदा खूब जानता है। तो लोगों की गलत बातें कौन बर्दाश्त कर सकता है? वही जिसके दर्जे बड़े होते हैं, क्योंकि जिसके दर्जे बड़े हों वो इसीलिए बड़े होते हैं कि उनके दिल बड़े होते हैं। कालू या अय्युहल अजीजु इन्ना लहू अबन शैखन कबीरन फखुज अहदना मकाना इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन। उन्होंने कहा ए सरदार जी इक्तदार। किसको कह रहे हैं? सरदार जी इक्तदार कह के मुखातिब कर रहे हैं, लेकिन किसको कह रहे हैं? हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को। वही यूसुफ जिनके साथ वो क्या सलूक कर चुके, वही यूसुफ जिसको थोड़ी देर पहले चोरी का इल्जाम लगा चुके। आप देखिए कितनी आयरनी ऑफ फेट है और आयरनी ऑफ सिचुएशन है ना, जिंदगी कैसी है। इसका क्या कहा अब मुखातिब करके? इसका बाप बहुत बूढ़ा आदमी है, इसकी जगह हम में से किसी को रख लीजिए, क्योंकि अब याद है ना, पता है क्या कमिटमेंट करके पीछे आए हैं, तो हमें रख लीजिए इसकी जगह। हम आपको बड़ा ही नेक नफ्स और एहसान करने वाला पाते हैं। जेल के साथियों ने भी यही कहा था ना कि हम आपको बड़ा एहसान करने वाला एहसान करने वाला कौन होता है? वो जो हक से ज्यादा देता है।
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده इन्ना इदल लज़ालिमून। यूसुफ ने कहा अल्लाह की पनाह दूसरे किसी शख्स को हम कैसे रख सकते हैं जिसके पास हमने अपना माल पाया है, इसको छोड़कर दूसरे को रखेंगे तो हम जालिम होंगे। जाहिर है इंसाफ का तकाज़ा ये है। जब वो यूसुफ से मायूस हो गए तो एक गोशे में जाकर आपस में मशवरा करने लगे। उनमें जो सबसे बड़ा भाई था वो बोला, ये वही है जिसने वो काला काइलुन जो जो हमने एक्सप्रेशन पढ़ा था ना कि यूसुफ को कत्ल मत करो, इसको अंधे कुएं में डाल देते हैं। अब ये वही वाला भाई है जो दोबारा से क्या कह रहा है। ये थोड़ी सी कोई इनकी सलामत है फितरत। उनमें से जो सबसे बड़ा था बोला, तुम जानते नहीं हो तुम्हारे वालिद तुमसे खुदा के नाम पर अहद पैमान ले चुके हैं, और इससे पहले यूसुफ के मामला में जो तुम कर चुके हो वो भी तुमको मालूम है। अब मैं तो यहाँ से हरगिज ना जाऊंगा, यानी मैं तो अपने फादर को, मैं अपने बाप को फेस नहीं कर सकता जब तक कि मेरे वालिद मुझे इजाजत ना दें या फिर अल्लाह ही मेरे हक में कोई फैसला फरमा दे, और वो सबसे बेहतर फैसला फरमाने वाला है। तो उन्होंने तो इनकार कर, सबसे बड़े भाई ने तो कहा कि अब मैं नहीं जाऊंगा, मैं यही रहूंगा क्योंकि मैं नहीं फेस कर सकता अपने फादर को, और तब तक मैं यही रहूंगा जब तक या तो मेरे फादर मुझे इजाजत दे दें कि तुम वापस आ जाओ, और या अल्लाह ताला ही कोई फैसला मेरे लिए कर दे। अल्लाह ताला का क्या, कुछ कुछ भी फैसला हो सकता है, मौत का फैसला भी हो सकता है। तुम जाकर अपने वालिद से कह दो, अब्बा जान आपके साहबजादे ने चोरी की है, हमने इसे चोरी करते हुए नहीं देखा, जो कुछ हमें मालूम हुआ है बस हम वही बयान कर रहे हैं, और गैब की निगहबानी तो हम नहीं कर सकते। आप उस बस्ती के लोगों से पूछ लीजिए जहां हम थे, उस काफले से दरियाफ्त कर लीजिए जिसके साथ हम आए थे, हम अपने बयान में बिल्कुल सच्चे हैं। तो इतनी टेस्टिमनीज क्यों इकट्ठी कर रहे हैं, क्योंकि पता है ना इत्मीनान तो खो चुके हैं। तो अब जो है ये है कि इधर उधर से पूछे, अब पहली दफा है कि आप सच बोल रहे हैं लेकिन अब सच बोलने के बाद यकीन नहीं है कि मतलब हम पे ट्रस्ट भी किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। قال बस सव्वलत लकुम अनफुसुहुम अमरा फसब्रुन जमील असल्लाहु अन यातियनी बिहिम जमीया इन्नहु हुवल अलीमुल हकीम। बाप ने ये दास्तान सुनकर कहा, अब वो बीच बीच वाली जो स्टोरी है वो किस तरह से घर आई या सब कुछ क्या हुआ उसको काट के, तो अब वापस सीन जो है वो आ गया है फिलिस्तीन के ऊपर, क्योंकि बात तो पहले मिस्र में वो सीन था, अब सीन चेंज होके फिलिस्तीन में आ गया। बाप ने ये दास्तान सुनकर कहा, दरअसल तुम्हारे नफ्स ने तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ी बात को आसान बना दिया है। अच्छा, इस पर भी सब्र करूंगा और बखूबी करूंगा, सब्रुन जमील। क्या भाई कि अल्लाह इन सब को मुझसे मिला दे, वो सब कुछ जानता है और इसके सब काम हिकमत पर मबनी है। यानी जानते हैं हजरत याकूब अलैहिस्सलाम कि अल्लाह ताला का कोई काम हिकमत से खाली नहीं होता, इसमें भी कोई उसकी हिकमत होगी। अब कितने बेटे मिसिंग हैं उनके, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पहले मिसिंग थे, बिन्यामीन उस तरह से रह गए, और एक और बेटा भी, तीन बेटे मिसिंग हैं। पूर्वन की तरफ से मुंह फेर कर बैठ गया और कहने लगा, हाय यूसुफ, कौला या असफा अला यूसुफा वबियद्दत आइनाहु मिनल हुस्न फहुवा कज़ीम। बैठ गया और कहने लगा, हाय यूसुफ, वो दिल ही दिल में गम से घुटा चला जा रहा था, इसकी आंखें सफेद पड़ गई थी। यानी इतना रोए हैं अपने बेटे की जुदाई में कि आंखों में से नूर चला गया है, बेनूर हो गए हैं। तो देखिए अब कई दफा होता है ना कि तकलीफ ऐसी होती है कि आंखों से आंसू निकल आते हैं, तो ये एक बहुत फितरी सी बात है। और ये सबर के मुनाफी नहीं है ये चीज, क्योंकि हमें वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का बहुत अहम वाकया, जब उनके साहबजादे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वफात हुई, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तदफीन हो रही थी तो उनकी आंखों से आंसू बह रहे थे। तो हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने पूछा कि या रसूलुल्लाह ये क्या है, तो उन्होंने कहा ये तो खुदा की रहमत है जो मेरी आंखों से बह रही है। तो अब ये है कि ये चीज इंसान की फितरत में के अंदर मौजूद है, और वैसे भी आंसू बहाने से इंसान का दिल भी हल्का हो जाता है। बेटों ने कहा, खुदारा आप तो बस यूसुफ ही को याद किए जाते हैं। यानी आप बेटों का रवैया देखिए, एक बाप है, पहले तो सबसे बड़ी बात है कि रिस्पेक्ट की जगह, और दूसरी बात ये है कि वो पैगंबर भी है, लेकिन क्या रवैया है, खुदारा आप तो बस यूसुफ ही को याद किए जाते हैं। नौबत ये आ गई है कि इसके गम में आप अपने आप को भुला देंगे या अपनी जान हलाक कर देंगे। उन्होंने कहा, कौला इन्नमा अश्कु बस्ती व हुज़्नी इलल्लाहि व अअलमु मिनल्लाहि मा ला तअलमून। उन्होंने कहा कि मैं अपनी परेशानी और अपने गम की फरियाद अल्लाह के सिवा किसी से नहीं करता। ये बहुत खूबसूरत दुआ है, अल्लाहुम्मा अश्कु बस्ती व हुज़्नी इलल्लाह। अब इसमें क्या है कि देखिए, किसी से भी अपने गम का हम दुनिया में इजहार करें ना, तो फायदा कोई नहीं है, कोई कुछ भी नहीं कर सकता। तो
اینڈ پہ آ کے جب انسان، کیونکہ ظاہر ہے کہ جب ایک ایک غم کی کیفیت ہوتی ہے، انسان اپنا دل بھی ہلکا کرنا چاہتا ہے کہ وہ ادھر ادھر بات کرے، لیکن فائدہ کوئی نہیں ہے اس چیز کا. تو وہیں کیوں نہ بات کریں جو مصیبت ٹالنے والا ہے، پہلے ہی کیوں نہ وہاں بات کی، اس سے پہلے کہ اینڈ پہ آیا جائے کہ یا اللہ اب تو میری مدد کر، تو پہلے ہی کیوں نہ اللہ تعالیٰ کی مدد مانگی جائے. اور اس کے بارے میں روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہ، کیونکہ جماعت جو ہے وہ خلیفہ نے کروانی ہوتی تھی نماز کی، تو وہ جماعت کروا رہے تھے، اور اس دعا تک وہ پہنچے تو ہچکیاں ان کی مطلب ہچکیاں لینے لگے، اور کہا جاتا ہے کہ چوتھی صف تک ان کی ہچکیوں کی آواز آ رہی تھی جب یہ والی آیات تلاوت کر رہے تھے. یا بنی یذهبوا فتحسسوا من یوسف واخیہ ولا تیأسوا من روح اللہ. اب حضرت یعقوب علیہ السلام دوبارہ سے اپنے بیٹوں کو کچھ نصیحت کر رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ میرے بچوں، جا کر یوسف اور اس کے بھائی کی کچھ ٹو لگاؤ، یعنی تم یہاں آ کے بیٹھ گئے ہو آرام سے، جاؤ واپس، ہمت نہ ہارو، جاؤ. اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اس کی رحمت سے تو بس کافر ہی مایوس ہوا کرتے ہیں. دیکھیے تو کیا ہے کہ کفر تو ایک گناہ کی بات ہے نا، تو مایوس ہونا بھی ایک گناہ کی بات ہے، کیونکہ ہمیں مایوس ہونے کی، ہمیں تو ہر ہر آن اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، اور شکر میں جو ہے وہ بڑی امید ہے جیسے بھی حالات ہوں. تو اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا، چاہے چاہے کچھ بھی ہو جائے، ہم نے کوشش کرتے رہنا ہے، یعنی اپنی طرف سے ایفرٹ بھی کرتے رہنا ہے. جیسے یہاں پہ صرف یہ نہیں کہا کہ بس دعا کرو کہ ہمیں اللہ کی رحمت مل جائے اور ہمارے بچے سارے یا بھائی واپس آ جائیں، یہ کہا کہ کوشش بھی کرو، جاؤ پہلے تم کام بھی کرو. فلما دخلوا علیہ قالوا یا ایتھا العزیز مسنا واہلنا الضر. جب یہ لوگ مصر جا کر یوسف کی پیشی میں داخل ہوئے تو انہوں نے عرض کیا، اے سردار با اقتدار، ہم اور ہمارے اہل و عیال سخت مصیبت میں مبتلا ہے، اور ہم کچھ حقیر سی پونجی لے کر آئے ہیں. آپ ہمیں بھرپور غلہ عنایت فرمائیں اور ہم کو خیرات دیں، اللہ خیرات دینے والوں کو جزا دیتا ہے. اب دیکھیے یہ بالکل ہی آپ کہیں کہ 180 ڈگریز کا ٹرن آ گیا. پہلے والا بیہیویئر کیسا تھا اور اب کا بیہیویئر کیسا ہے. وہ بھی زمانہ تھا جب حضرت یوسف علیہ السلام کے خلاف یہ کس طرح کی سکیمز کر رہے تھے، اور آج انہی کے سامنے کھڑے ہیں اور کہہ رہے ہیں ہمیں خیرات دیجیے. اللہ خیرات کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه اذ انتم جاهلون. اب حضرت یوسف علیہ السلام جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ اس نے کہا تمہیں کچھ معلوم بھی ہے تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا جبکہ تم نادان تھے. نادان تھے، جاہلون کا لفظ استعمال کیا ہے. یہ نہیں کہا کہ تم اتنے میچور تھے، تم صحیح عقل سمجھ رکھتے تھے اور تم نے جان بوجھ کے یہ سب کچھ کیا. نہیں، کیا کہہ رہے ہیں؟ تم نادان تھے، نادانی کی وجہ سے تم نے یہ سب کچھ کیا. تو کیا تمہیں یاد ہے کہ تم نے کیا کیا تھا یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ؟ یعنی یہ باتیں سن کے کہ اپنے بھائیوں کی یہ حالت دیکھ کے ان سے نہیں رہ گیا آپ. انہوں نے کہا، وہ چونک کر بولے ہائے کیا تم یوسف ہو؟ اس نے کہا ہاں میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے. قد من اللہ علینا انہ من یتقی ویصبر فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین. اس نے کہا ہاں میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے، اللہ نے ہم پر احسان فرمایا. حقیقت یہ ہے کہ اگر کوئی تقوی اور صبر سے کام لے تو اللہ کے ہاں ایسے نیک لوگوں کا اجر مارا نہیں جاتا. اب دیکھیے کہ کیا کہا ہے حضرت یوسف علیہ السلام نے، کتنی بڑی بات کی ہے کہ اللہ نے ہم پر احسان کیا. یہ نہیں کہا کہ دیکھو میں نے بہت محنت کی اور تم وہیں کے وہیں رہ گئے اور میں کہاں سے کہاں پہنچ گیا اپنے علم کی وجہ سے. نہیں، اب ساری جو بھی سچویشن ہے، جہاں پہ بھی پہنچے ہیں، جس بھی عہدے پر ہیں، بڑا عہدہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عنایت کیا ہوا، لیکن کس کو اس کا رسپانسبل ٹھہرا رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کو، کہ اللہ نے یہ احسان کیا ہے. اور کیونکہ اگر کوئی تقوی اور صبر سے کام لے تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کا اجر نہیں مارتا. تو کتنا انہوں نے توکل کیا حضرت یوسف علیہ السلام نے، اور ایک مسلسل صبر کی داستان ہے ان کی. انہوں نے کہا باخدا تم کو اللہ نے ہم پر فضیلت بخشی اور واقعی ہم خطا کار تھے. اس نے جواب دیا آج تم پر کوئی گرفت نہیں. قال لا تثریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم. اللہ تمہیں معاف کرے. یہ وہی بات ہے نا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی جب مکہ فتح ہو گیا تھا، اور ان کے بھائی، کون بھائی؟ نبی بھی اپنی قوم کا بھائی ہوتا ہے نا، کیونکہ وہ خیر خواہ ہوتا ہے اس کے ساتھ. تو وہ کھڑے ہیں اور سامنے قریش کے سردار کھڑے ہیں سر جھکائے ہوئے.
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, कहो क्या तुम समझते हो कि क्या मेरा रवैया होगा तुम्हारे साथ? उन्होंने कहा कि आप नेक हैं और नेक वालिदैन की औलाद हैं। उन्होंने कहा ठीक है, आज मैं तुम्हें वही जवाब देता हूँ जो हजरत यूसुफ ने अपने भाइयों को दिया था, और वो क्या था? क़ाल ला तस्रीबा अलैकुमुल यौम यग़फ़िरुल्लाहु लकुम, आज तुम पर कोई गिरफ्त नहीं, अल्लाह तुम्हें माफ करे। वो सबसे बढ़कर रहम फरमाने वाला है। इज़हबू बिक़मीसी हाज़ा फ़अल्क़ूहु अला वजहि अबी याति बसीरा वातूनी बिअहलिकुम अजमईन। दो हुक्म दे रहे हैं उनको, जाओ मेरा ये कमीज ले जाओ और मेरे वालिद के मुंह पर डाल दो, इनकी बिनाई वापस पलट आएगी, और सब अहलो अयाल को मेरे पास ले आओ। कहाँ ले आओ? मिस्र। इस तरह से ये सारे भाई और उनके वालिदैन फलस्तीन से यानी अपना वतन छोड़ के मिस्र में आबाद हो गए। तो यही सवाल पूछा था ना उन्होंने कि बनी इसराइल का असली वतन तो फिलिस्तीन था, तो ये मिस्र कैसे पहुंचे? और पहले भी हम ये बात करते आए हैं कि इसकी हकीकत खुलेगी सूरह यूसुफ में। तो इस तरह से क्या हुआ कि बनी इसराइल सारे के सारे मिस्र में आबाद हो गए। अब उनसे कहा है कि तुम मेरे वालिद के मुंह पर डालो, बिनाई वापस आ जाएगी, और सबको लेकर इधर आ जाओ। कमीज के साथ, कमीज को ही देख के स्टोरी का आगाज भी हुआ था, जो कमीज दिखाई थी खून लगा के, और अब एक कमीज ही स्टोरी का एंड भी कर रही है। फलम्मा फसलतिल ईदु क़ाल अबूहुम इन्नी ला अजिदु रिहा यूसुफ लौला अन तुफन्निदून। जब काफिला मिस्र से रवाना हुआ तो उनके भाई ने, तो उनके बाप ने कहा, कौन? हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने। वो कहाँ पर है? मिस्र से काफिला रवाना हुआ है, वो किधर है? फिलिस्तीन में, कनान का इलाका था वो। मैं यूसुफ की खुशबू महसूस कर रहा हूँ, तुम लोग कहीं ये ना कहने लगो कि मैं बुढ़ापे में सठिया गया हूँ। घर के लोग बोले, खुदा की कसम आप अभी तक अपने उस पुराने खब्त में पड़े हुए हैं। यानी घर वाले भी वही सलूक कर रहे हैं, बेटे तो नहीं है घर पे, लेकिन जो उनकी बीवियां हैं और जो उनके बच्चे हैं उनका भी वही रवैया है उनके साथ, जो बड़ों का को करते देखते हैं घर वाले, छोटे बच्चे वो वही कुछ फिर कर रहे होते हैं खुद। तो अब क्या है कि पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं में मौजूद थे, और कुआं वही था जब गिराया गया था, फेंका गया था उनको कुएं में, तो कुआं तो वही फिलिस्तीन में ही था, लेकिन तब खुशबू नहीं आई उनको यूसुफ अलैहिस्सलाम